बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कहीं अनकहीं के साथ वजी अहमद सिद्दीकी आपकी खिदमत में हाजिर है। अपने नाज़रीन का बहुत बहुत शुक्रिया कि उन्होंने हमें ये पज़ीराई बख्शी और हम एक मरहला तय कर गए। बहरहाल उन लोगों का भी शुक्रिया जो तनकीद कर रहे हैं और हमारे प्रोग्राम देख रहे हैं, और उनका भी शुक्रिया जो तारीफ़ कर रहे हैं और हौसला अफजाई कर रहे हैं। हौसला अफजाई दोनों ही कर रहे हैं, तनकीद करके और तारीफ़ करके। तो उम्मीद ये है कि आप ये सिलसिला जारी रखेंगे और हमारे प्रोग्राम को लाइक भी करेंगे, शेयर भी करेंगे और सब्सक्राइब भी करेंगे और करवाएंगे। इस वक्त मौजू है इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा के ख़िलाफ़ FIR के दर्ज होने का। बात यह है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत हर मुसलमान के दिल में जागुज़ी होती है, क्योंकि ईमान का तकाज़ा ही यही है। और कोई ईमान मुकम्मल नहीं है किसी मुसलमान का जब तक उसके दिल में रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए मोहब्बत ना हो। और वो मोहब्बत तमाम अपने वालिदैन से बढ़कर, अपने बच्चों से बढ़कर, अपने तमाम अक़रबा से बढ़कर ना हो। तो ये एक नाजुक मसला है जिसके बारे में शायद मोहम्मद अली मिर्ज़ा जो है, जिसके नाम में मोहम्मद भी है और अली भी है, उसे इन दोनों का पास नहीं रखा और सिर्फ अपने तकब्बुर इल्मी में बकवास करता चला गया। मोहम्मद अली मिर्ज़ा के ख़िलाफ़ जो FIR दर्ज हुई है उसके अंदर जो पहला जुमला ही ये ज़ाहिर कर रहा है कि इंजीनियर मिर्ज़ा के दिल में नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए कोई एहतराम है ही नहीं। और दुनिया भर में उलमा मशाइख अब तक जितने भी जिक्र करते आए हैं और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जो जुल्म और सितम होता रहा है उसका भी जिक्र किया है, जो कुफ़ार उनके बारे में कहते रहे उसका भी जिक्र किया है, लेकिन कभी उन्होंने कोई तौहीन आमेज़ अल्फाज दोहराए नहीं हैं। जबकि इस शख्स ने न सिर्फ तौहीन आमेज़ अल्फाज घड़े हैं बल्कि तारीख़ को भी मस्ख़ करने की कोशिश की है। ये हर्ज़ा सराई को दोहराता है और अपनी ज़ुबान में बहतान तराशता है। तो उन अल्फाज को हम दोहरा नहीं सकते जो FIR में दर्ज हुए हैं। वो FIR के दर्ज होने का तकाज़ा थे, ज़रूरत थे, ताकि पता चले कि उसने क्या जुर्म किया है। लेकिन हम इसको हिम्मत नहीं है हमारी, जुर्रत नहीं है हमारी, और हम चाहते भी नहीं। हमारी मोहब्बत का तकाज़ा हमें मजबूर करता है कि हम उन अल्फाज को न दोहराएं। दरअसल इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा ने मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद क़ादियानी की सुन्नत पर अमल करना शुरू किया है और तौहीन रिसालत का इर्तिकाब कर रहे हैं। मैं नीयत पर कुछ नहीं कहता, अगर वो इसका इजहार कर दे कि उसकी नीयत ये नहीं है। और मौलवियों, तुम लोग कान खोल के सुन लो। जिस तरह इमरान खान तुम्हारे ऊपर मुसल्लत है ना, और वो कह रहा है मेरा जीना मरना पाकिस्तान के अंदर है, तुम लोग भी सुन लो, तुम जो मर्जी कर लो, मैंने पाकिस्तान नहीं छोड़ना जब तक कि तुम्हारे आखिरी फिरका प्रस कब्र में नहीं चला जाता और मैं उसकी कब्र पे यूं विक्ट्री का निशान बना के नहीं खड़ा होता। ध्यान में रखना। सोशल मीडिया के ज़रिए ये अपने आप को आलिम दीन गर्दान रहा है, ये नाजुक मसाइल को छेड़ रहा है, ये दो तबक़ात, दो मसालिक के दरमियान जो है वो फ़र्क पैदा कर रहा है, उनके दरमियान जो है वो फितना परवाज़ी कर रहा है। जो मसालिक एक अरसे से मौजूद हैं वो आपस में एक दूसरे को तय कर लें कि क्या करना है क्या नहीं करना है, क्योंकि ये सारे मसालिक 1974 में जमा हो गए थे उस मकसद के लिए जो ख़त्म नबूवत का था, और उन सब ने यकजान होकर एक बात कही थी कि कोई नबी नहीं है रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद, आखिरी नबी है वो। तो ये तकलीफ़ अब तक उन लोगों को होती है जो नबूवत का झूठा दावा करते हैं और झूठे नबी पर ईमान लाए हैं।
कोशिश इनकी ये है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ ज़्यादती करें। इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा जहलमी काफ़ी अरसे से ये प्रोपेगेंडा कर रहा है कि चूँकि कादियानी हमें काफिर कहते हैं तो इसलिए हम उनको काफिर कहते हैं। अगर वो हमें काफिर कहना छोड़ दें तो हम भी उनको काफिर कहना छोड़ देंगे। नहीं जनाब, बात ये नहीं है कि वो हमें काफिर कहते हैं तो हम उनको काफिर कहते हैं। ये बिल्कुल गलत प्रोपेगेंडा है। आपके दिमागों में गलत बात बिठाई जा रही है। कादियानी रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत का इनकार करते हैं और उसके बाद उनकी लाई हुई तालीमात का इनकार करते हैं। उनको इसलिए पैदा किया गया था कि ताजे बरतानिया के ख़िलाफ़ जिहाद का जो हुक्म दिया था उलमाए कराम ने, ताजे बरतानिया के ख़िलाफ़ जिहाद का जो हुक्म दिया था उसको ख़त्म किया जा सके। और इसके लिए ज़रूरी यही था कि एक पैगंबर नाजिल किया जाए जो जिहाद के हुक्म को साक़ित कर दे, और वो जिहाद का हुक्म ताजे बरतानिया के ख़िलाफ़ साक़ित हो, सिर्फ ताजे बरतानिया के ख़िलाफ़। क्योंकि आप ये देखें, अगर जिहाद का हुक्म साक़ित हो गया तो किसी भी कादियानी को, किसी भी मिर्ज़ई को, किसी भी नाम नहाद अहमदी को फ़ौज में नहीं आना चाहिए। लेकिन इनका सबसे पहला निशाना फ़ौज होती है, ये वहाँ आते हैं। तो जिहाद का मामला क्या था? सिर्फ ताजे बरतानिया के ख़िलाफ़। ये मरदूद इंजीनियर मिर्ज़ा ये तासुर देना चाहता है कि मामला बस एक दूसरे को काफिर करार देने का है। मामला ख़त्म नबूवत का है, ईमान का है। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसे ही मुसलमा कज़्ज़ाब और दूसरे झूठे नबियों के ख़िलाफ़ जिहाद का हुक्म नहीं दिया था, जिसे हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ ने पूरा किया। तो ये एक तयशुदा मामला है कि कोई भी अगर नबूवत का झूठा दावा करेगा उसके ख़िलाफ़ जिहाद होगा। तो मोहम्मद अली मिर्ज़ा के ख़यालात से इत्तेफाक करने वाले, क्योंकि औरिया मकबूल जान कहना, चलिए कह देते हैं इनका नाम यही है, तो रसूल अकरम की अहादीस की मनमानी तशरीह करते हैं। ये उनकी हिमायत कर रहे हैं। अगर ऐसा हुआ तो सारे फ़िरक़ों को और यूं को और उनको ऐसे वैसे सबके लिए जो है वो फतवे चलेंगे और फिर ये होगा, सब ख़त्म हो जाएंगे। औरिया मकबूल जान साहब 1974 में तमाम उलमाए कराम एक दूसरे के ख़िलाफ़ बातें करते थे, लेकिन एक मौक़िफ़ पर इकट्ठे हो गए थे और फिर इकट्ठे हो जाएंगे वो इंशाअल्लाह। और आप इसकी फ़िक्र न करें, आप जो हैं इस बात की फ़िक्र करें कि आपका अपना ईमान कहाँ जा रहा है। आपने रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में झूठी बातें की हैं। बताया कि राहील शरीफ अभी नया नया बना था अपना चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ, तो उसने कहा कि एक प्रोफेसर है, प्रोफेसर शहजाद साहब, मैं आज नाम ले रहा हूं उनका, ये कराची में होते हैं और ये बड़े वली आदमी हैं। तो इन्होंने एक ख्वाब देखा है और उन्होंने एक कर्नल होते थे रेजिमेंट, बलोच रेजिमेंट में, उनके पास आए थे, उनके वो मौत के थे। मैंने एक ख्वाब देखा है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो हैं उनकी दरबार है, तो हजरत उमर जो हैं वो एक शख्स को लेके आए हैं जिसका नाम बाजवा है, और उसके हाथ में कोई फाइल देना चाहते हैं, तो वो लेफ्ट हैंड से लेता है, तो हजरत उमर उसके हाथ पे मारते हैं कि सीधा हाथ आगे करो, तुम्हें पता ही नहीं कुछ। तो मुझे लगता है कि वो जरनैल बाजवा है, कोई फाइल उसको दी गई। तो इतनी सी बात है, मुझे बताओ कौन है बाजवा? उन्होंने कहा जी बाजवा 3 बाजवा हैं इस वक्त फौज में। तो सबकी तस्वीरें निकाल के उनको प्रोफेसर साहब को दिखाई गई। ये बाजवा साहब के आर्मी चीफ बनने से 4 साल पहले की बात है। अच्छा, ये ख्वाब 4 साल पहले का। अच्छा, राहील शरीफ उस वक्त, मैं पूरा वाक़या सुनाता हूं। तो उस पर हुआ ये कि उन्होंने कहा ये बाजवा है, ये मैंने देखा ख्वाब में। तो कहते हैं कि उन्होंने अपने उस वहां पर कर्नल हेडक्वार्टर था कराची का, उन्होंने कहा जी बाजवा साहब आते रहते हैं, चूंकि यहाँ पर हैं उसको लेफ्टिनेंट जनरल, तो कभी इनकी मुलाकात ही करा दो खामोशी में।
تو کہتے ہیں کہ میں نے پروفیسر شہزاد کو باجوہ صاحب کے ساتھ ملاقات کروائی. تو انہوں نے کہا پروفیسر صاحب نے کہ آپ نے یہ خواب میں نے دیکھا ہے. تو انہوں نے کہا اس سے آپ کیا مطلب لیتے ہیں؟ ان کا مطلب یہ ہے کہ جو فوج ہے نا پاکستان کی وہ ایک بیسیکلی کسٹوڈین ہے تھوڑی سی, تو شاید آپ کو ذمہ داری, آپ چیف آف آرمی اسٹاف بن جائیں. تو باجوہ صاحب کھلکھلا کے ہنسے, کہتے ہیں میرے اوپر یہ بلان بندہ ہے, یہ بندہ ہے, یہ میں چوتھے نمبر پہ آتا ہوں, میں تو سوچ بھی نہیں سکتا, اور میرا تو کوئی سفارشی بھی نہیں ہے. تو ہوا یہ کہ وہ کہہ کے چلے گئے. تو لیکن چونکہ یہ خبر اڑ رہی تھی تو فوج کو, ان کو پروفیسر صاحب کو ایجنسیوں نے اٹھا لیا, اور ان کی اتنی کٹل گئی کہ بیچارے پاکستان چھوڑ کے دبئی بھاگ گئے, اور وہ نہیں آئے. اس کے بعد 3 سال کے بعد باجوہ صاحب جو ہے چیف آف آرمی صاحب ہو گئے. تو یہ 3 سال پرانا. تو میں نے کہا تھا میرے پاس ایک خواب مانا. باجوہ کی چمچہ گیری میں آپ نے جھوٹی بات کی کہ فلاں پروفیسر نے خواب دیکھا اور فلاں نے دیکھا کہ رسول اکرم اس کو کاغذات پکڑا رہے ہیں, اس کے اپائنٹمنٹ لیٹر پکڑا رہے ہیں, اور الٹے ہاتھ سے لے رہا ہے تو کہنے سیدھے ہاتھ سے لو, اور فلاں. نعوذ باللہ من ذالک. آپ کون ہوتے ہیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک گھٹیا سے آدمی کے سامنے لا کے کھڑا کر دینے والے؟ اتنی گستاخی آپ کرتے ہیں, شرم نہ آئی آپ کو؟ ڈوب نہ مرے آپ کو ڈوب مرنا چاہیے. اور یہ مقبول جان نے پروفیسر کا نام لیا تھا کہ کراچی کا کوئی پروفیسر تھا, اس کا اب سراغ نہیں ملا, وہ کہاں گیا؟ کہ جی وہ فلاں چلے گئے, ملک چھوڑ گئے فلاں. ظاہر ہے ایک جھوٹی چیز تھی, بے بنیاد چیز تھی, نہ کوئی پروفیسر تھا نہ اس کا کوئی وجود تھا. یہ صرف اوریا مقبول جان کی ایک گھڑی ہوئی چیز تھی. وہ اس کا کسی نے حساب نہیں لیا. علماء کرام اس پر سوٹھ کی ناس لے کر چپ رہے. مجھے تو شکوہ ہے علماء سے کہ انہوں نے اس پر کیوں نہیں لیا. یہ بھی تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین ہے کہ ان کے نام سے ایک جھوٹی بات منسوب کی جائے. اور اب یہ شخص جب اس کے خلاف FIR درج ہوئی ہے تو بجائے اس کے کہ یہ وضاحت کرے, صفائی پیش کرے, یہ دھمکیاں دے رہا ہے اور کہتا ہے کہ میں بھاگوں گا نہیں پاکستان سے. ظاہر ہے جس مشن پہ بھیجے گئے ہیں وہ مشن مکمل نہیں ہوگا تو ان کو پیسے نہیں ملیں گے, تو بھاگیں گے بھی نہیں. اور اس مشن کو مکمل کرنے کے لیے ان کو پیسے دیے گئے ہیں, رقم ان کے اوپر خرچ کی گئی ہے. تو یہ اپنے آپ کو کہتا ہے کہ میں علی ہوں, حضرت علی کے مماثل اپنے آپ کو بتاتا ہے. میں سناتا ہوں آپ کو یہ ساری باتیں, اب اس کا مطلب یہی نکلتا ہے. اور حضرت حسین کے مماثل بتاتا ہے اپنے آپ کو. یہ سمجھ, یہ کوئی غامدی نہیں ہے جو ملک چھوڑ جائے گا, یہ کوئی ذاکر نائک نہیں ہے جو باہر چلا جائے گا. ہاں جی, اس کے نام میں علی آتا ہے. تو پھر سمجھ لو میرا سٹانس پھر وہی ہوگا جو علی کا ہے, جو حسن کا ہے, جو حسین کا ہے. حضرت علی کے مماثل بتانے کی گستاخی یہ کہتا ہے. اب میں پس منظر بتاتا ہوں آپ کو کہ یہ ساری چیزیں ہوئی کیوں ہیں. عمران خان نے سیاست میں اپنی کامیابی کے لیے لوگوں کے مذہبی جذبات اور احساسات کو استعمال کیا ہے. وہ پہلے جب آئے تھے تو اپنی یورپی بیوی, برطانوی بیوی جمائما گولڈ اسمتھ کو لے کر آئے, اور ہر جلسے میں وہ تقریباً اس کو اپنے ساتھ بٹھاتے تھے. لیکن نتیجہ نکلا 1 سیٹ. بہت پریشان ہوئے تو بتایا گیا کہ لوگوں نے انہیں قبول نہیں کیا, یورپ کی اس برطانوی بیوی کو قبول نہیں کیا. تو انہوں نے آزاد خیال ریحام خان سے شادی کی, تو وہ شادی بھی 1 سال نہ چل سکی. اور پھر ریحام کی جگہ پنکی پیرنی, ایک مذہبی چولا جو ہے وہ آیا. ریحام خان نے تو کتاب بھی لکھی, ساری باتیں سچ کھول کے بتا دیں, لیکن لوگوں کو یقین نہیں آیا کیونکہ بات ایسی ہی تھی. اتنے گھراؤنے ہوں گے, اتنے گرے ہوئے ہوں گے, یہ نہیں پتا تھا. بہرحال اس نے کتاب لکھی, اس کو کسی نے تسلیم نہیں کیا. اب عمران خان نے ایک اور کھیل رچایا. اب یہ کھیل عجیب و غریب سا تھا. یعنی پنکی پیرنی جو ہے یہ آئیں, بشرا مانیکا بظاہر طلاق یافتہ تھی, لیکن کبھی بھی بشرا مانیکا اور خاور مانیکا کی طلاق کے کاغذات سامنے نہیں آئے.
کوئی میڈیا والا کچھ بتا دے کہ کہاں ہیں وہ طلاق کے کاغذات جس میں ہاور مانیکا نے بشرا مانیکا کو طلاق دی اور کب دی، اور جو عرصہ بتایا جاتا ہے اس عرصے کے اندر عدت بھی نہیں پوری کی گئی. تو محض برقع اسلامی شناخت نہیں ہے، یہ ایک کلچرل چیز تھی ان کی، اور برقعے کی آڑ لی گئی، اور اس برقعے کی آڑ میں جادو ٹونا، مزارات پر جانا، ان پر سجدہ کرنا، یہ سب نہ مولوی طارق جمیل کو نظر آئے، نہ اپنے تئیں اسلام کے علم بردار اور فرقوں کے دشمن بننے والے انجینئر علی مرزا کو نظر آئے. یعنی یہ فرقہ واریت کو ختم نہیں کر رہا تھا، بلکہ یہ مسلمانوں کو آپس میں لڑانے کے لیے اس کی خرابی یہ ہے، اس کی خرابی یہ ہے، یہ فرقہ بندی کر رہا تھا. اور نہ اوریا مقبول جان کو یہ سب کچھ نظر آیا، اس لیے کہ آنکھوں پہ پٹی بندھی ہوئی ہے. یہ لوگ دراصل اس ایک ایجنڈے کو مکمل کرنے آئے ہیں، وہی ایجنڈا جو 1974 میں جس نے ان کو صدمہ پہنچایا تھا. 1974 میں جو فیصلہ ہوگا اس فیصلے کو کسی طریقے سے واپس پلٹا لیا جائے، تو یہ چیز نظر آ رہی ہے. اور اس میں مولوی طارق جمیل، محمد علی مرزا اور اوریا مقبول جان تینوں شریک ہیں. اس ایجنڈے کی تکمیل میں یہ عمران خان کی حمایت کر رہے ہیں. علماء کرام کے علامہ جاوید غامدی کے ساتھ اختلافات ہو سکتے ہیں مختلف موضوعات پر، لیکن کوئی بھی علامہ جاوید غامدی کو غیر مسلم ہونے کا فتویٰ نہیں دے سکتا، نہ ہی گستاخ رسول ہونے کا فتویٰ دے سکتا ہے. کوئی ان کے خیالات سے مکمل اتفاق نہیں کر سکتے، لیکن یہ علمی معاملات ہیں. علماء کرام اس کو دیکھ لیں، سوچ لیں گے، وہ اس کو حل کر لیں گے. ڈاکٹر ذاکر نائک کو بھی یہ کہتا ہے کہ وہ چلے گئے، غامدی صاحب کو کہتا ہے وہ ملک سے باہر چلے گئے. تو بھائی ذاکر نائک صاحب اور غامدی صاحب جو ملک سے باہر گئے ہیں، تو ان کا تو معاملہ یہ ہے نا کہ ذاکر نائک کو تو نکال دیا گیا اور غامدی صاحب کو بھی دھمکیاں دی گئیں، لیکن آپ کا جو مربی جا کے لندن میں بیٹھا ہوا ہے برسوں سے، خلیفہ قادیانیوں کا، اس کے بارے میں کیا خیال ہے؟ ڈاکٹر ذاکر نائک کو بھارت سے نکالا گیا، لیکن ان لوگوں کا نام لے کر یہ گھٹیا شخص یہ کہتا ہے کہ میں حضرت علی ہوں اور میں حسین ہوں اور حسن ہوں. تو اس بدبخت کو معلوم نہیں کہ حضرت علی نے ہجرت کی تھی. ہجرت سنت رسول ہے اور یہ سنت رسول کے خلاف ہے. یہ تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت کے بھی خلاف ہے. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.